तो सबको खुश आमदीद और हेलो। इस हफ्ते के मस्टर्ड सीड लीडरशिप पॉडकास्ट के एपिसोड में खुश आमदीद। हम दरअसल इस सीरीज छठे हिस्से पर हैं जिसे मैंने बादशाही क़यादत की 5 सतह का नाम दिया है, और आखिरकार अब हम इन 5 सतहों में से हर एक को तफसील से बयान करने जा रहे हैं। और इसलिए वो अहम इबारत जो मैं जल्दी से पढ़ना चाहता हूँ मत्ती 20 बाब आयत 25 से है। उसमें लिखा है, यसू ने उन्हें इकट्ठा किया और कहा, तुम जानते हो कि कौमों के हुक्मरान गैर कौमें उन पर हुकूमत करती हैं और उनके बड़े अफसर उन पर इख्तियार जताते हैं। पहला दर्जा, जैसा कि मैंने पिछले हफ्ते तारुफ कराया था, मैंने उसे कंट्रोल करने वाली क़यादत कहा है। गैर कौमों के हुक्मरान उन पर हुकूमत करते हैं। ये वो लफ्ज़ है जिसमें इख्तियार, ताकत और कंट्रोल के इस्तेमाल का मफहूम शामिल है, और हकीकत में ये क़यादत की सबसे निचली शक्ल है। और जैसा कि मैंने पिछले हफ्ते जिक्र किया था, यह कदर लोगों से जबरदस्ती ली जाती है। याद है, हमने पिछले हफ्ते देखा था कि क़यादत के हर दर्जे में कदर का एक बहाव होता है, और यहाँ क़यादत के सबसे निचले दर्जे पर जहाँ रहनुमा लोगों से जबरदस्ती कदर ले रहा है, वो लोगों की खिदमत नहीं कर रहा, वो लोगों को मजबूर कर रहा है कि वो उसकी खिदमत करे। तो अगर आप एक मुसल्लस का तसव्वुर करें जो आम तौर पर एक दर्जा बंदी की नुमाइंदगी करता है, मुसल्लस की चोटी कंट्रोल करने वाला रहनुमा वो है जो मुसल्लस की चोटी पर बादशाह की तरह बैठा होता है। एक आमिर की तरह जबरदस्ती और कंट्रोल के जरिए ये यकीनी बनाता है कि उसकी मर्जी पूरी हो। अब कुछ तकनीक जो एक कंट्रोल करने वाला रहनुमा इस्तेमाल करेगा, खौफ जैसी चीजें, हमेशा लोगों को डराने या धमकाने की कोशिश करना, ताकत का इस्तेमाल, और जारेहा, चीखना, गुस्सा, इस तरह की चीज हमेशा दुरुस्त होनी चाहिए। हम कभी कमजोरी नहीं दिखाएंगे, किसी भी शक्ल में कोई इल्जाम नहीं लेंगे, उन्हें हमेशा सही होना चाहिए। ठीक है, वो माइक्रो मैनेज कर सकते हैं और तमाम फैसले करने का मुतालबा कर सकते हैं। हर वक्त हर चीज पर काबू रखना है या नाम और शर्म करने की कोशिश कर रहा है, उन लोगों को शर्मिंदा करना जो उनसे मुत्तफिक नहीं होते या जो वो कहते वो नहीं करते। अब इस किस्म की क़यादत नताइज दे सकती है, और अक्सर देती भी है। नताइज देती है, लेकिन सिर्फ थोड़े अरसे के लिए। ये सिर्फ वक्त की बात है कि इस तर्ज क़यादत का निज़ाम गिर जाए। इसीलिए माजी में एक के बाद एक सल्तनत बिलाखिर तबाह हो गई, क्योंकि आप सिर्फ कुछ वक्त तक ही लोगों को कंट्रोल में रख सकते हैं। बिलाखिर वो बगावत करेंगे, बलाखिर वो उसके खिलाफ बगावत करेंगे, क्योंकि कोई भी कंट्रोल होना नहीं चाहता। जो मिसाल मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ वो अहद अतीक से है। सुलेमान, हमें याद है कि वो दाऊद का बेटा बादशाह था, लेकिन जब सुलेमान ने बादशाहत अपने बेटे को सौंपी तो एक बादशाहों की किताब में लिखा है, बाब 12 आयत 6 से 11 में लिखा है कि फिर बादशाह रहबाम जो सुलेमान का बेटा था ने मशवरा किया इन बुजुर्गों से जो उसके वालिद सुलेमान की जिंदगी में उनकी खिदमत करते थे। आप मुझे क्या मशवरा देंगे कि मैं उन लोगों को क्या जवाब दूं? उसने पूछा। लोग आए और कहा, क्या आप बोझ को हल्का कर सकते हैं? क्या आप हमारे लिए इसे थोड़ा आसान बना सकते हैं? और उन्होंने जवाब दिया, अगर आज आप इन लोगों के खादिम बन जाएं और उनकी खिदमत करें और उन्हें अच्छा जवाब दें तो वो हमेशा आपके खादिम रहेंगे। मुझे ये बात बहुत पसंद आई कि उन बुजुर्गों की कितनी जबरदस्त दानाई थी जो आयत सुलेमान के बेटे के पास आए और कहा, आज आपकी क़यादत का पहला दिन है, अगर आप लोगों की खिदमत करने की मिसाल कायम करेंगे तो आज के बाद से वो हमेशा बदले में आपकी खिदमत करेंगे। लेकिन आयत नंबर 8 में रहबाम ने बुजुर्गों का मशवरा रद्द कर दिया जो उसे दिया था, और उन नौजवानों से मशवरा किया जो इसके साथ बड़े हुए थे और उसकी खिदमत कर रहे थे। उसने उनसे पूछा, तुम्हारा क्या मशवरा है? हमें कैसे जवाब देना चाहिए उन लोगों को जो मुझसे कहते हैं कि अपने वालिद का डाला हुआ जुआ हम पर हल्का करो? इन नौजवानों ने जो उसके साथ बड़े हुए थे जवाब दिया, उन लोगों ने आपसे कहा है, आपके वालिद ने हम पर भारी जवा डाला, लेकिन हमारा जवा हल्का करो। अब उन्हें कहो, मेरी छोटी उंगली भी मेरे वालिद की कमर से मोटी है। मेरे वालिद ने तुम पर भारी जुआ डाला था, मैं इसे और भी भारी कर दूंगा। मेरे वालिद ने तुम्हें कोड़ों से मारा, मैं तुम्हें बिच्छुओं से मारूंगा। वाह! दूसरे अल्फाज में, खादिम रहनुमा बनने के बजाय जो बादशाहत का तरीका है उसके बजाय आमिर बनो। ऐसा रहनुमा बनो जो जबरदस्ती, धमकी और कंट्रोल करने की कोशिश करे। मैं चाहता हूं कि चंद आयत आगे पढ़ूं। यहाँ नतीजा है 1 सलातीन 12 की आयत 16 में, जब तमाम इजराइल ने देखा कि बादशाह ने उनकी बात सुनने से इनकार कर दिया, उन्होंने बादशाह को जवाब दिया, हमें दाऊद में क्या हिस्सा है? यस्सी के बेटे में हमारा क्या हिस्सा है? अपने अपने खेमों को जाओ ए इसराइल, ए दाऊद अपने ही घर की फिक्र करो। बस इसराइली अपने घरों को चले गए। उस दिन जो कुछ हुआ वो ये था कि उसने उसी दिन बादशाहत खो दी। लोग चल दिए और कहा, अब और नहीं, हम मजीद कंट्रोल होना कबूल नहीं करते। हम इस आमिर के आगे सर झुकाने से इनकार करते हैं। और यही होता है। ये सिर्फ वक्त की बात है कि कंट्रोल करने वाला लीडर अपनी गिरफ्त खो बैठे, लोगों पर से
آپ اس طرح زیادہ دیر تک قیادت نہیں کر سکتے، اور کنٹرول کرنے والی قیادت کی جڑ میں ہمیشہ یہی بات آتی ہے، ذاتی عدم تحسس۔ یہ وہی عدم تحفظ ہے جب آپ نہیں جانتے کہ آپ کون ہیں، تو پھر آپ کو اپنی قدر اور تحفظ اپنے ارد گرد کے لوگوں سے حاصل کرنا پڑتا ہے۔ ایسے لوگ جنہوں نے اپنی شناخت اور قدر اپنے باپ میں طے نہیں کی ہوتی، وہ ہمیشہ اسے تلاش کرتے ہیں یا پھر اسے اپنے ارد گرد کے لوگوں سے زبردستی حاصل کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ وہ اپنی قدر کو مقابلے، مسابقہ، کمال پسندی، عہدوں اور مراعات یا حیثیت اور کامیابی سے تلاش کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اور کنٹرول کرنے والے لیڈروں کا اصل خطرہ یہ ہے کہ وہ ہمیشہ ابھرتے ہوئے لیڈروں سے خوفزدہ رہتے ہیں۔ وہ ہر ابھرتے ہوئے لیڈر کو ایک خطرہ سمجھتے ہیں، یا ممکن ہے کہ وہ ان کے عہدے کے لیے چیلنج بن جائے، اسی لیے وہ انہیں دبا دیتے ہیں، کنٹرول کرتے اور تباہ کر دیتے ہیں۔ اور افسوس کی بات ہے، خدا کی بادشاہی میں ہمارا کام لیڈروں کو تیار کرنا اور انہیں بااختیار بنانا ہے، لیکن کنٹرول کرنے والے لیڈر اس کے برعکس کرتے ہیں۔ وہ ہمیشہ انہیں دبا دیتے ہیں اور نیچے گرا دیتے ہیں۔ وہ ابھرتے ہوئے لیڈروں سے خطرہ محسوس کرتے ہیں، اسی لیے وہ انہیں بااختیار بنانے کے بجائے دبا دیتے ہیں۔ یاد ہے، یہ بالکل وہی ہوا تھا جب بادشاہ ساؤل اور داؤد کا معاملہ تھا۔ بادشاہ ساؤل ایک غیر محفوظ لیڈر تھا اور وہ کنٹرول کے ساتھ قیادت کر رہا تھا۔ وہ خود کو خطرے میں محسوس کرتا تھا، اور جب اس نے دیکھا کہ داؤد اچانک کامیابیاں حاصل کر رہا، جب اس نے جالوت کو مارا، تو یاد ہے وہ ایک چھوٹا سا جملہ تھا جو عورتیں گایا کرتی تھی، ساؤل نے اپنے 1000 مارے لیکن داؤد نے اپنے 10,000۔ اچانک اس نے موازنہ کرنا شروع کر دیا۔ اب وہ غیر محفوظ ہو گیا تھا، اور اسی لیے اس کے اندر سے کنٹرول کرنے والی قیادت نکلی۔ اس نے کئی بار داؤد کو مارنے کی کوشش کی کیونکہ وہ اس سے خطرہ محسوس کرتا تھا۔ میں آپ کو یاد دلانا چاہتا ہوں ختم کرنے سے پہلے کہ یسوع نے اپنے شاگردوں کو ایک بہت سخت تنبیہ دی تھی جب اس نے قیادت کی یہ پہلی 2 سطح متعارف کروائیں۔ پہلی سطح قیادت کے کنٹرول پر ہے۔ میرا ماننا ہے اس نے شاگردوں کو دیکھا، اور پھر متی 20 نہیں آیت 26 میں اس نے ان سے کہا، لیکن تم میں ایسا نہیں ہوگا۔ میں چاہتا ہوں کہ آپ ان الفاظ کو سنیں۔ شاید آپ ابھی بھی اپنے اندر کنٹرول یا قیادت کی کچھ جھلکیاں پہچان رہے ہو۔ آپ شاید ہر چیز خود کنٹرول کرنا چاہتے ہوں، جیسے سب کچھ آپ کے مطابق ہو، ورنہ کچھ بھی نہیں۔ آپ کو یہ بالکل پسند نہیں کہ کوئی آپ کی رائے سے اختلاف کرے۔ اگر آپ ایک کنٹرول کرنے والے لیڈر ہیں تو میں دعا کرتا ہوں کہ ابھی اسی وقت روح القدس آپ کو اس بارے میں قائل کرے، اور میں چاہتا ہوں کہ آپ یہ الفاظ سنیں۔ یسوع نے کہا، لیکن تم میں ایسا نہیں ہوگا۔ کسی نے کہا تھا کہ آپ یا تو کنٹرول رکھ سکتے ہیں یا ترقی کر سکتے ہیں، دونوں ایک ساتھ ممکن نہیں۔ بطور ابھرتے ہوئے لیڈرز ہم خدا کی بادشاہی میں ترقی دیکھنا چاہتے ہیں، اور خدا بھی یہی چاہتا ہے۔ جو کچھ بھی آپ اس وقت لیڈ کر رہے ہیں، لیکن آپ کنٹرول اور ترقی دونوں نہیں رکھ سکتے۔ آپ کو انتخاب کرنا ہوگا، اور میں دعا کرتا ہوں کہ آپ کنٹرول کے بجائے ترقی کو ترجیح دیں۔ اگر آپ اپنے اندر کنٹرول کرنے والی قیادت کی کوئی بھی عادت پہچانتے ہیں تو توبہ کریں، اسے ویسا ہی دیکھیں جیسا وہ ہے۔ یہ خدا کا منصوبہ نہیں ہے۔ اسے گناہ اور تکلیف دہ سمجھیں اور بادشاہی کی قیادت کے اعلیٰ درجوں کا سفر شروع کریں۔ اور میری امید ہے کہ اگلے چند ہفتوں میں، خاص طور پر جب ہم بادشاہی کے درجے متعارف کرائیں گے، تو آپ کے دل میں کچھ یہ کہے گا کہ اے خداون، میں بدلنا چاہتا ہوں، میں چھوڑنا چاہتا ہوں۔ ان پرانے کنٹرول کے طریقوں کو چھوڑ کر خادم رہنما بننا سیکھنا ہے۔ میرے کچھ سوالات ہیں۔ کیا آپ نے کبھی کسی کنٹرول کرنے والے لیڈر کے ساتھ کام کیا ہے، اور وہ تجربہ آپ کے لیے کیسا تھا؟ اب ماضی کے چند رہنماؤں کا سوچئے جن کے تحت آپ نے شاید کام کیا ہو، یا کوئی آپ کے کام کی جگہ پر یا آپ کی صنعت میں ہو۔ کنٹرول کرنے والے رہنما کے زیر اثر ہونا کیسا محسوس ہوتا ہے؟ یہ خدا کی مرضی نہیں، وہ ایسی رہنمائی نہیں چاہتا۔ دوسرا سوال، اپنی قیادت کی خصوصیات بتائیں جو دوسروں کو کنٹرول کرنے والی محسوس ہو سکتی ہیں۔ اور میں آپ کی حوصلہ افزائی کروں گا کہ اگر آپ میں اتنی ہمت ہے تو روح القدس سے پوچھیں، اور روح القدس وہ ایسی خصوصیات ظاہر کرے گا جو کنٹرول کرنے والی لگیں گی۔ تیسرا سوال، یہ کال کہ آپ کے پاس یا تو کنٹرول ہوگا یا ترقی، دونوں نہیں، کیا آپ اس سے متفق ہیں؟ اور آپ کا انتخاب کیا ہے؟ کیا آپ یہ تسلیم کرتے ہیں کہ آپ دونوں چیزیں نہیں رکھ سکتے؟ یا تو آپ رہنماؤں کو ابھار رہے ہوں گے، یا آپ انہیں کنٹرول کے ذریعے دبا رہے ہوں گے۔ اور میں واقعی دعا کرتا ہوں کہ آپ یہ فیصلہ کریں۔ اگر ان میں سے کوئی بات آپ کے دل میں سچ لگتی ہے تو آپ یہ فیصلہ کریں۔ آج میں ایسا رہنما بننا چاہتا ہوں جو ترقی کو فروغ دے۔ میں ایسا شخص نہیں بننا چاہتا جو کنٹرول کرنے کی کوشش کرے۔ امید ہے یہ مددگار ہوگا۔ اگلے ہفتے ہم قیادت کی دوسری سطح دیکھیں گے۔ تب تک کے لیے خدا حافظ، اور پھر ملیں گے۔